बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वाई खबरें के साथ में हूँ मनज़रा। रुक करते हैं खबरों का। लियारी, गुलाम शाह लेन, नज़द मेवा शाह, मस्जिद, जोना कम्हार वाड़ा में कायम नशे से छुटकारा सेंटर, न्यू स्टेप लाइफ रिकवरी सेंटर का दौरा एंटी नारकोटिक्स मूवमेंट ऑफ पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव कॉमरेड सलीम बलोच और टीम के अरकान मोहम्मद बलोच, आरिफ खान के हमरा किया और इसे तसल्ली बख्श करार दिया। जहाँ ओनर इम्तियाज़ के घर से मरीजों के लिए मियारी खाना बनकर आता है। न्यू स्टेप लाइफ रिकवरी सेंटर में एक मासूम 13 साला बच्चा अब्दुल वाजिद खतरनाक नशा क्रिस्टल आइस इस्तेमाल करता और न्यू स्टेप लाइफ रिकवरी सेंटर के ओनर इम्तियाज़ बलोच और हेड मैन फैज़ान ने इसे सेंटर में लाकर इससे नशा से छुटकारा इलाज कर रहे हैं। मोहम्मद आरिफ खान और मोहम्मद बलोच ने मरीजों से सवालात कहे जो खुशी के साथ जवाबात दिए गए। खानेवाल ब्यूरो चीफ दिलावर से खानेवाल सिविल लाइन टेक्निकल कॉलेज के साथ सीवरेज का गंदा पानी राकमगीनों कॉलेज के तलबा और आंखों के निजी अस्पताल में आने जाने वाले मरीजों के लिए वबाल जान बन गया। सीवरेज के पानी से पैदा होने वाले मच्छर और बदबू से राकमगीनों की मुश्किलात में इजाफा हो गया। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से। हमारे ब्यूरो चीफ अल्ताफ हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल IG ट्रैफिक के अहकामात पर ओवरलोड गाड़ियों और गैर महफूज स्कूल वैन्स के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू। बिहाड़ी एडिशनल IG ट्रैफिक वकास नज़ीर के अहकामात पर DSP ट्रैफिक बिहाड़ी जफरुल कदूस ने ज़िला भर में ओवरलोड वैन्स, रिक्शों और बच्चों को गैर महफूज तरीके से स्कूल ले जाने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज़ कर दिया है। ट्रैफिक पुलिस हुकाम के मुताबिक कार्रवाई के दौरान न सिर्फ ड्राइवर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे बल्कि गाड़ियां भी जब्त की जाएंगी। इस मौके पर DSP जफर कदूस ने अवामुन्नास को पैगाम देते हुए कहा, बच्चों की कीमती जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सख्त कानूनी इक़दाम किए जा रहे हैं और किसी भी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने वालिदैन, स्कूल इंतज़ामिया और ड्राइवर हज़रात से अपील की, बच्चों की महफूज सवारी को यकीनी बनाएं, क़वाइद व ज़वाबित पर अमल करें ताकि हादसा से बचा जा सके। कोहिनूर हेल्थ क्लब एंड कैफ़े की शानदार ओपनिंग, नामवर फनकारों की शिरकत। लाहौर कोहिनूर स्टील मिल की जानब से कोहिनूर हेल्थ क्लब एंड कैफ़े की शानदार इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर पाकिस्तान के नामवर फनकारों और समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। इफ्तिताही तकरीब में मरूफ टिकटॉकर, स्टार, मॉडल्स, एक्टर और गुलकारों ने शिरकत करके तकरीब को चार चांद लगा दिए। शुरका में शीज़ा जहां, मलका आरजू, असद किंग, मशहूर टिकटॉकर शेरू दादा, टिकटॉकर गफ़ार लहरी, अल्लाह रखा पेप्सी और सहेल पटाखा शामिल थे। इस मौका पर उस्ताद शौकत अली के साहबजादे गुलकार इमरान शौकत अली और स्टेज के दीगर नामवर फनकार भी मौजूद थे। तकरीब के ऑर्गेनाइजर नसीर मुगल थे जिन्होंने मेहमानों का शानदार इस्तकबाल किया। कोहिनूर स्टील मिल और कोहिनूर हेल्थ क्लब के CEO मियाँ सईद अहमद, मियाँ यासीन सईद, मियाँ मुबीन सईद और मियाँ अली सईद ने तकरीब में शरीक तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर खिताब करते हुए मुंतज़मीन ने कोहिनूर हेल्थ क्लब एंड कैफ़े अवाम को जदीद सहूलियात फराहम करेगा और सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा करेगा। उन्होंने कहा कि लाहौर में मयार और सहूलतों के एतबार ये मुनफरिद मनसूबा साबित होगा। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से। हमारे जनूबी पंजाब के ब्यूरो चीफ निसार खान कैसरानी की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस बिहाड़ी एक कदम फिर आगे। ज़िला भर में ओवरलोड वैन्स, रिक्शों और बच्चों को गैर मफरूज़ तरीके से स्कूल ले कर जाने और आने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। इंस्पेक्टर मेहर गजनफर अब्बास वज़ीर आला पंजाब के विजन महफूज पंजाब के तहत DIG ट्रैफिक वकास नज़ीर, DPO बिहाड़ी मोहम्मद अफजल, DTO जफर कदूस की खसूसी हदायत पर ट्रैफिक पुलिस बिहाड़ी की जानब से स्कूल रिक्शों में तलबा को ओवरलोड करने वालों के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी। इस मौके पर ट्रैफिक पुलिस बिहाड़ी के दबंग इंस्पेक्टर मेहर गजनफर अब्बास ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा, सिर्फ ड्राइवर्स की नहीं गाड़ियां भी जब्त की जाएंगी। बच्चों की जान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वालिदैन, स्कूल इंतज़ामिया और ड्राइवर हज़रात से गुजारिश है, महफूज सवारी को यकीनी बनाएं, क़वाइद पर अमल करें, हादसा से बचें। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मैच रेफरी से मुतल्लिक़ भारतीय मीडिया के दावे को मुस्तरद कर दिया। निजी TV चैनल दुनिया न्यूज़ के मुताबिक बोर्ड ज़राए ने कहा है कि ICC की जानब से कोई जवाबी खत मसूल नहीं हुआ। पाकिस्तान का मुतालबा मुस्तरद होने की खबरें बेबुनियाद हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मामले पर अपने मौक़िफ़ पर कायम है। दूसरी जानब जियो न्यूज़ के मुताबिक ज़राए का कहना है कि दुबई में टीम इंतज़ामिया मैच रेफरी से मुतल्लिक़ ICC के फैसले से लाइलम है। ज़राए का कहना है अगर पाकिस्तान का मुतालबा ना माना गया तो टीम एशिया कप से दस्तबरदार हो जाएंगी। एशिया कप के हवाले से PCB जल्द फैसला करेगा। अगले चंद घंटों में PCB एशिया कप के बारे में अपना मौक़िफ़ देगा।
خبر شامل کرتے ہیں کوٹدو سے ہمارے نمائندے محمد شہباز کی رپورٹ کے مطابق ٹی پی لنک روڈ پر ٹھیکیدار کی مبینہ غفلت، گرم تارکول کے ڈرم مسافروں پر گرنے سے متعدد افراد جلس گئے۔ ریسکیو 1122 نے ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا۔ شہریوں کا شدید احتجاج، ڈپٹی کمشنر سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ٹی پی لنک روڈ پر جاری تعمیراتی کاموں کے دوران ٹھیکیدار کی مبینہ غفلت کے باعث گزشتہ راز ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جس نے شہریوں میں شدید تشویش کی لہر دوڑا دی۔ تفصیلات کے مطابق رات گئے کئی موٹر سائیکل سوار ٹی پی لنک روڈ سے گزر رہے تھے کہ اچانک سڑک کے بیچوں بیچ رکھے گئے گرم تالکور سے بھرے ڈرم ان کے سامنے آ گئے۔ چونکہ وہاں روشنی اور سیفٹی کا کوئی انتظام موجود نہ تھا، اسی لیے مسافروں کو ڈرم نظر نہ آیا اور وہ اس سے ٹکرا گئے۔ حادثے کے نتیجے میں متعدد افراد بری طرح جلس گئے اور کچھ زخمیوں کو شدید تکلیف کا سامنا کرنا پڑا۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے بلکہ اس سے قبل بھی اسی مقام پر حادثات پیش آ چکے ہیں۔ چند روز قبل 2 مسافر شدید زخمی ہوئے تھے جن کی ٹانگیں اور بازو ٹوٹ گئے تھے، مگر اس کے باوجود ٹھیکیدار نے اپنی روش نہ بدلی۔ شہریوں کے مطابق ٹھیکیدار بارہا ہیوی مشینری اور گرم تارکول کے ڈرم رات کے اندھیرے میں سڑک پر کھڑے کر دیتا ہے، لیکن حفاظتی بورڈ، لائٹس یا کسی قسم کی انتباہی نشانی لگانے کی زحمت نہیں کرتا۔ یہی غفلت حادثات میں اضافے کی وجہ بن رہی ہے۔ خبر شامل کرتے جنگ سے، وہاں پر ہمارے رپورٹر شیخ عرفان حیدر کی رپورٹ کے مطابق جنگ کے علاقے حسن خان گھیریاں والا مربع میں انجمن تاجران کوٹدو اور جمعیت اہل حدیث یوتھ فورم ضلع جنگ کی جانب سے خشک راشن اور کھانا تقسیم کیا گیا۔ کھانے کا وسیع انتظام تھا، علاقے کی مساجد میں بھی اعلانات کروائے گئے اور راشن کے ساتھ ساتھ بچوں میں گفٹ پیک تقسیم کیے گئے۔ جمعیت اہل حدیث اپنے قائد علامہ ہشام الہی ظہیر کے حکم پر مسلسل سیلاب زدگان کی مدد میں مصروف ہیں۔ ان خیالات کا اظہار چودھری محمد آصف جٹ نمبردار سینئر نائب امیر جمعیت اہل حدیث ضلع جنگ نے تقریباً 600 افراد میں کھانا تقسیم کرنے کے بعد کیا۔ اس موقع پر انجمن تاجران کے ذمہ داران بھی موجود تھے اور اپنے ذمہ داران قاری رمضان مدنی، نائب ناظم جمعیت اہل حدیث ضلع جنگ، جمعیت اہل حدیث ضلع جنگ شیخ عبدالرشید سرپرست اعلیٰ جمعیت اہل حدیث ضلع جنگ، امیر ضلع عمر حیات خان بلوچ، رانا عبداللہ سہیل نائب اہل حدیث یوتھ فورس پاکستان اور دیگر ساتھیوں کے کام کو سراہا اور کہا کہ خدمت خلق اس کام کو مزید بڑھاتے رہیں گے جب تک سیلاب زدگان اپنے گھروں میں واپس لوٹ کر نہیں جاتے۔ خدمت کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ قطری دارالحکومت دوحہ میں عرب اسلامی ہنگامی سربراہ کانفرنس کے موقع پر عرب ٹی وی الجزیرہ کو دیے گئے خصوصی انٹرویو میں اسحاق ڈار نے قطر پر حالیہ اسرائیلی حملے کو بین الاقوامی قوانین، اقوام متحدہ کے چارٹر اور مسلم دنیا کی خود مختاری کے خلاف سنگین اقدام قرار دیتے ہوئے کہا کہ اگر مسلم دنیا نے صرف بیانات پر اکتفا کیا تو 2 ارب مسلمانوں کی نمائندگی کرنے والے ممالک اپنی عوام کی نظروں میں ناکام ٹھہریں گے۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ اسرائیل ایک بے قابو ریاست بن چکی ہے جو ایک کے بعد دوسرے مسلم ممالک کی خود مختاری کو چیلنج کر رہی ہے۔ آپ نے لبنان، شام، ایران اور اب قطر پر حملہ دیکھا، یہ روش ناقابل قبول ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ قطر اس حملے کے وقت امریکی اور مصری ثالثی کے ساتھ امن مذاکرات میں مصروف تھا اور اس عمل کو سوگتاز کرنے کے لیے یہ حملہ کیا گیا۔ اسحاق ڈار نے 57 رکنی اسلامی تعاون تنظیم کے اجلاس کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ صرف قراردادوں اور بیانات کا وقت نہیں بلکہ ایک واضح لائحہ عمل درکار ہے اور اگر اسرائیل اپنی جارحیت نہ روکے گا تو کیا اقدامات کیے جائیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاڑی سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف محمد ندیم بٹی کی رپورٹ کے مطابق محفوظ پنجاب ویژن کے تحت سکول میں بچوں کو رکشہ لانے والوں اور اوور لوڈنگ سے اجتناب کی ہدایت کے لیے سکول پرنسپل سے ملاقات۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے محفوظ پنجاب ویژن کے تحت ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب وقاص نذیر اور ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر بہاڑی محمد افضل کی خصوصی ہدایات پر ڈسٹرکٹ ٹریفک پولیس بہاڑی کی جانب سے ٹریفک آگاہی مہم جاری ہے۔ اسی سلسلے میں ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر بہاڑی کے زیر نگرانی انسپکٹر ہیڈ کوارٹر محمد مبشر نے اسکولز پرنسپل سے خصوصی ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران پرنسپل سے کہا کہ اسکول میں بچوں کو لانے والے رکشہ ڈرائیورز کو رکشے پر اوور لوڈنگ نہ کرنے دیں۔ ٹریفک قوانین کی پاسداری اور سڑکوں پر محفوظ سفر کو یقینی بنانے کے حوالے سے آگاہی دی گئی۔ انسپکٹر محمد مبشر نے پرنسپل پر زور دیا کہ وہ نہ صرف اپنے ادارے بلکہ بچوں کی جانوں کی حفاظت کے اولین ترجیح دیں اور ٹریفک قوانین پر عمل پیرا ہو کر ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ اسکول میں جو بچے رکشوں پر آتے ہیں ان کی لسٹ اور رکشہ ڈرائیور کا موبائل نمبر اور تمام ریکارڈ اسکول میں محفوظ رکھیں تاکہ کسی بھی قسم کی پریشانی پر مکمل چھان بین کی جا سکے۔ نیوز اسٹوڈیو سے بالوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔